अस्सलाम वालेकुम। जॉब्स एंड इंफो नेटवर्क में खुश आमदीद। हेल्थ एंड पॉपुलेशन डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के तहत 300 सर्वेलेंस असिस्टेंट की जॉब्स का ऐलान किया गया है, जिस पर पूरे पंजाब से मेल्स और फीमेल्स दोनों अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई आपने कैसे करना है, इस मकसद के लिए हमने इनकी ऑफिशियल वेबसाइट और फॉर्म ओपन किया हुआ है, जहां से आपने सबसे पहले अपना अकाउंट साइन अप करना है, उसके बाद लॉगिन करना है, फिर आपने प्रोफाइल रेडी करनी है, फिर आपने जॉब पे अप्लाई करना है, उसके बाद आपने फॉर्म के साथ डॉक्यूमेंट्स जो हैं अटैच करके एक एड्रेस पर भिजवाने हैं। ये सारी चीज़ें आपको इसी वीडियो में बताई जाएंगी, तो वीडियो को शुरू से एंड तक लाजमी देखें ताकि आप कोई बगैर किसी मिस्टेक के पूरा अप्लाई कंप्लीट कर लें। तो वीडियो को बाकायदा शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि पहले आप ये काइंडली हमारा चैनल जो है इसे सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस हम डेली बेसिस पर अपने चैनल पर अपलोड करते रहते हैं। और मज़ीद इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे व्हाट्सएप के चैनल को भी ज्वाइन कर लें, ताकि आपको बगैर किसी वीडियो देखे वहाँ से भी इंफॉर्मेशन जो है मिलती रहे। और मज़ीद प्रैक्टिकल तरीका देखने के लिए आप ये हमारा चैनल जो है ना इसे लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलते हैं, वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। तो सर्वेलेंस असिस्टेंट की ये सीट्स हैं, टोटल असामियाँ जो हैं वो 300 हैं। और आपकी एज अगर ज़्यादा से ज़्यादा 45 साल है या इससे कम है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही इसकी जो क्वालिफिकेशन है वो भी मेंशन है कि अगर आपने 14 इयर्स ऑफ एजुकेशन की हुई है। अब काफ़ी सारे कैंडिडेट्स इसमें जो है पजल हैं कि ये जो आईटी का सब्जेक्ट है ये इसमें कैसे फॉल करता है। 14 इयर्स ऑफ एजुकेशन जो है वो आमतौर पर बीए या बीएससी या बीकॉम होता है, तो वो एक सब्जेक्ट के साथ तो होता नहीं है, वो उसमें जनरल सब्जेक्ट्स होते हैं। लेकिन इसमें ये है कि अगर आपने आईटी का सब्जेक्ट 14 इयर्स ऑफ एजुकेशन में पढ़ा हुआ है, उसको टच दिया हुआ है, तो आप फिर आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आपकी डिग्री में आईटी का सब्जेक्ट मौजूद है। तो उम्मीद है कि आपको ये भी पॉइंट क्लियर हो गया होगा। मजीद नीचे जो पॉइंट्स हैं वो भी समझते हैं। तो यहाँ पे एक सेक्शन बना हुआ है प्रोसीजर फॉर सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म्स, यानी कि आपने कैसे अप्लाई करना है, कैसे आपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो कौन कौन से कहाँ भेजने हैं। तो यहाँ पे बेसिकली लिखा हुआ है कैंडिडेट शैल अप्लाई ऑनलाइन बाय विजिटिंग नेशनल टेस्टिंग सर्विस एनटीएस वेबसाइट। ठीक है, वो हमने ओपन भी की हुई है, आपको इंशाल्लाह कंप्लीट अप्लाई करके बताएंगे अगर आप वीडियो को पूरा देखेंगे। तो दूसरा पॉइंट लिखा हुआ है कि कैंडिडेट शैल सबमिट ड्यूली फिल्ड इन एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन अलॉन्ग विद डिपॉजिट स्लिप ऑफ प्रिस्क्राइब्ड फी इन फेवर ऑफ एनटीएस। ठीक है, कॉपी ऑफ सीएनआईसी एंड टू रीसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स डायरेक्टली टू एनटीएस थ्रू कोरियर ऑन द एड्रेस मेंशन्ड ऑन एप्लीकेशन फॉर्म। मतलब ये है कि अगर आपने ऑनलाइन अप्लाई कर लिया है, उसके बाद आपके सामने आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो भी ओपन हो गया होगा, फिर आपने वो एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट करवाना है, फीस पे करनी है, और फीस की जो रिसिप्ट है वो भी कोशिश करेंगे साथ लगा दें। ठीक है, सीएनआईसी की एक कॉपी और आपकी 2 पासपोर्ट साइज पिक्चर्स ये आपने अटैच करनी है। ठीक है, और जो आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म आया है उसके एंड पे एक दो लाइनों में, बल्कि एक छोटी सी लाइन में एड्रेस लिखा होगा जिस पे आपने डॉक्यूमेंट्स जो है वो अरसाल करने हैं। तो पहले इंशाल्लाह आपको जो है ना अभी तरीका बताते हैं कि कैसे आपने अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए आपने अपने मोबाइल में या कंप्यूटर में गूगल क्रोम को ओपन करना है। तरीका सेम ही होगा चाहे आप मोबाइल में अप्लाई कर रहे हैं या कंप्यूटर में कर रहे हैं। आपने गूगल क्रोम को ओपन करना है और nts.org.pk या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली इसके होम पेज पे आ जाएंगे। सबसे पहले आपके सामने इनका जो होम पेज है वो ओपन होगा। आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा, आपने ये कट लगा देना है, मतलब इसे रिमूव कर देना है। उसके बाद आपने यहाँ पे जो ओपन एप्लीकेशंस का सेक्शन बना हुआ है इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने एनटीएस के थ्रू जितनी भी जॉब्स आई हुई हैं उनकी लिस्ट ओपन हो जाएगी। आपने फर्स्ट वाली रीड करनी है, हेल्थ एंड पॉपुलेशन। तो अगर यही है तो आपने इसके सामने डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही डिटेल्स के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने मजीद इस तरह का एक पेज आ जाएगा। अब इसमें जो है ना एडवर्टाइजमेंट का लिंक भी दिया हुआ है, अगर आप एडवर्टाइजमेंट खुद रीड करना चाहें तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपके सामने ओपन हो जाएगी, आप वहाँ से खुद भी रीड कर सकते हैं। उसके बाद ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपने फॉर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के सामने क्लिक हेयर का जो लिंक बना हुआ है आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का एक फॉर्म आ जाएगा। अब यहाँ पे आपने सबसे पहले अपना अकाउंट क्रिएट करना है, साइन अप करना है, उसके बाद आपने लॉग इन करना है। अब साइन अप आपने कैसे करना है, सबसे टॉप पे जो सीएनआईसी नंबर मांगा जा रहा है आपने वो कंप्लीट यहाँ पे लिख देने हैं, 2 टाइम्स लिखना है ऊपर और नीचे। ठीक है, कंफर्म सीएनआईसी नंबर में भी आपने लिखना है।
تو اس کے بعد پھر آپ نے اپنی پوسٹ سلیکٹ کرنی ہے یہاں پہ. اس کے بعد آپ نے 2 پاسورڈ لگانے ہیں, سیم پاسورڈ آپ نے لگا کے سائن اپ کے اوپر کلک کر دینا ہے تو آپ کا اکاؤنٹ کریٹ ہو جائے گا. جب آپ کا اکاؤنٹ کریٹ ہو جائے اس کے بعد آپ نے دوبارہ اپنا اکاؤنٹ لاگ ان کرنا ہے, جس مقصد کے لیے آپ نے یہاں پہ اپنی پوسٹ سلیکٹ کرنی ہے. اس کے بعد CNIC نمبر ٹائپ کرنا ہے, پھر وہ پاسورڈ لگانا ہے جو آپ نے یہاں پہ اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہوئے لگایا تھا. پھر آپ نے سمپلی لاگ ان کے اوپر کلک کر دینا ہے تو آپ کا اکاؤنٹ لاگ ان ہو جائے گا. جیسے ہی آپ لاگ ان کے اوپر کلک کریں گے آپ کے سامنے اس طرح کا انٹرفیس آئے گا. آپ نے یہاں اس بکس کو چیک لگانا ہے, پھر آپ نے کنٹینیو کے اوپر کلک کرنا ہے. جیسے ہی کنٹینیو کے اوپر کلک کریں گے آپ نے یہاں پہ اس کے بعد اوکے کے اوپر کلک کرنا ہے. پھر آپ کے سامنے آپ کا اپلیکیشن فارم اوپن ہو گیا. اب آپ نے یہاں پہ بہت ہی کیئرفلی اپلیکیشن فارم کو فل کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے اینڈ پہ سبمٹ کرنا ہے. پہلے آپ کمپلیٹ ویڈیو دیکھ لیں, کمپلیٹلی آپ کو انشاءاللہ ہم گائیڈ کریں گے, تو جیسے آپ کو گائیڈ کریں گے آپ ساتھ ساتھ ویسے ہی کرتے جائیے گا. آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے, اپنی ٹیسٹ سٹی سلیکٹ کرنی ہے جس سٹی میں آپ کا ٹیسٹ ہونا چاہیے. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ اپنا نیم لکھنا ہے, اس کے نیچے آپ نے اپنے فادر کا نیم ٹائپ کرنا ہے. یہاں پہ آپ نے اپنا جینڈر سلیکٹ کرنا ہے کہ آپ میل ہیں یا فیمیل ہیں اس کے لحاظ سے. یہاں پہ پھر آپ اپنا مذہب سلیکٹ کریں گے. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ ڈیٹ آف برتھ چوز کرنی ہے, ڈے منتھ اور ایئر میں. نیچے آپ نے اپنی ای میل ٹائپ کرنی ہے. ای میل لکھنے کے بعد آپ نے نیچے اپنا یعنی کہ صوبہ سلیکٹ کرنا ہے پنجاب. اس کے بعد آپ نے نیچے اپنا ضلع سلیکٹ کرنا ہے ڈسٹرکٹ, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ اپنی پوسٹل سٹی لکھ دینی ہے. نیچے آپ نے اینڈ پہ پوسٹل ایڈریس لکھ دینا ہے. یہ چیزیں لکھنے کے بعد آپ نے اسکرول ڈاؤن کرنا ہے. تو یہاں پہ پھر آپ نے اپنا موبائل نمبر ٹائپ کرنا ہے اس لحاظ سے جیسے کہ آپ کے سامنے مثال کے طور پہ لکھا ہوا ہے. تو اس کے بعد آپ نے آر یو ڈسیبل اس کے حساب سے یس یا نو میں جواب دے دیں گے. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ اپنی پکچر جو ہے وہ اپلوڈ کر لینی ہے جس کا میکسیمم سائز 2 MB تک ہو سکتا ہے, اس سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. اور اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے جو آپ نے پکچر اپلوڈ کرنی ہے وہ ایک ہی کلر ہونا چاہیے, یا تو وہ بالکل بلو ہو یا بالکل وائٹ ہو. اگر مکس کلر ہوں گے تو مے بھی کہ آپ کی اپلیکیشن ریجیکٹ ہو جائے, کیونکہ انہوں نے اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز میں یہ چیز لکھ کے لگائی ہوتی ہے کہ جو پکچرز ہے وہ آپ نے صحیح اپلوڈ کرنی ہے. پکچر اپلوڈ کرنے کے بعد آپ نے اسکرول ڈاؤن کرنا ہے. آپ نے پھر یہاں پہ اپنی کوالیفیکیشن کی انفارمیشن بتانی ہے. آپ نے سب سے پہلے اپنی میٹرکس جو ہے وہ سلیکٹ کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے میجر سبجیکٹ سلیکٹ کرنے ہیں. اگر آپ نے سائنس میں کی ہوئی ہے تو آپ سائنسز لکھ دیں گے, اگر آپ نے آرٹس میں میٹرک کی ہوئی ہے تو آپ نے آرٹس لکھ دینا ہے. اس کے بعد آپ نے پاسنگ ایئر یہاں پہ سلیکٹ کرنا ہے میٹرک کا, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے ٹوٹل مارکس ادھر اور obtained مارکس ادھر سلیکٹ کرنے ہیں. پھر آپ نے بورڈ آپ نے یہاں پہ سلیکٹ کرنا ہے یعنی کہ لکھ لینا ہے. اس کے بعد اسی طرح سے آپ نے ہائر سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ یعنی کہ انٹرمیڈیٹ کی ڈگری بھی ایڈ کرنی ہے, اور اسی طرح سے آپ نے بیچلر کی ڈگری بھی ایڈ کرنی ہے. آن ورڈ جتنی بھی آپ کی ڈگریز ہیں 1 by 1 آپ ایسے ہی ایڈ کرتے جائیں گے. اپنی ڈگریز ایڈ کرنے کے بعد آپ نے تھوڑا سا اسکرول ڈاؤن کرنا ہے. اگر آپ کا کوئی ایکسپیرینس ہے ریلیٹیو اس کے یعنی کہ پوسٹ کے ریلیٹڈ تو آپ وہ بھی ایڈ کر دیں گے, اگر نہیں ہے تو آپ بالکل اسے خالی بھی چھوڑ سکتے ہیں. پھر آپ نے یہ دونوں چیزیں پڑھ کے اس کے حساب سے یس یا نو میں جواب دے دینا ہے. تو پہلی لائن میں وہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ اگر آپ گورنمنٹ سروینٹ ہیں تو آپ یس کر دیں گے, اگر نہیں ہے تو آپ نے نو کے اوپر کلک کرنا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد جو دوسرا پوائنٹ ہے اس میں وہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ اگر آپ آرمڈ فورسز سے ریٹائرڈ ہیں تو آپ کو 15 سال کی ایج ریلیکسیشن دی جائے گی. اگر آپ ریٹائرڈ ہیں تو آپ یس کر دیں گے, ورنہ آپ نو پہ کلک کر دیں گے. تو یہ سارا فارم آپ نے جیسے کریکٹفلی فل کر دینا ہے. آپ نے اینڈ پہ پھر یہ سبمٹ کا بٹن ہے اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا. سبمٹ کے اوپر کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے دوبارہ سے اس طرح کا آپشن آئے گا. آپ نے اوکے کے اوپر کلک کر اوکے پر کلک کرنے کے بعد آپ کا اپلائی کمپلیٹڈ ہو گیا ہے. اب آپ کے سامنے آپ کا اپلیکیشن فارم آ چکا ہے, یعنی کہ اب آپ کا اپلائی کمپلیٹ ہو گیا. اب آپ نے یہ جو فارم ہے اسے سیو کر لینا ہے. یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ اپنی ڈرائیو میں چلے جائیں گے, جہاں پہ آپ نے سیو کرنا ہوا تو آپ سیو کر لیں گے. سیو کرنے کے بعد آپ نے کیا فیس پے کرنی ہے اس کی, آن لائن ایزی پیسہ سے فیس 1 لنک بل کے تھرو پے کرنی. اسی فارم کو سکرول ڈاؤن کریں گے تو اینڈ والا پیج اس کا فیس پے کرنے کے لیے یہاں پہ آپ کے سامنے انوائس نمبر لکھا ہوا ہے, اس کو آپ نے کاپی کرنا ہے. آپ نے چلے جانا ہے اپنا ایزی پیسہ ایپ میں. وہاں آپ جیسے لاگ ان کریں گے آپ نے ادر کے آپشن پہ جانا ہے, پھر مور کو سلیکٹ کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے 1 لنک بل کو چوز کرنا ہے. آپ نے یہ PSID وہاں پہ پیسٹ کر دینی ہے. پھر آپ نے اپنی فیس جو ہے وہ پے کر دینی ہے آن لائن, جتنی ان کی 450 روپے ہے. فیس پے کرنے کے بعد آپ نے وہ ریسیپٹ ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے.
वो भी आपने साथ अटैच कर दे देनी है अतहतन। तो वैसे इन्होंने कहा तो नहीं हुआ कि आपने फीस जो पेड स्लिप है वो भी अटैच करनी है, लेकिन एहतियातन आप साथ अटैच कर देंगे वो ठीक होता है। तो इसी फॉर्म के ये 2 पेजेस होंगे पहले फॉर्म के, ठीक है ना, जिस पे आपकी इमेज लगी हुई है और आपका नीचे जो भी डाटा हुआ है वो भी 2 पेजेस पर मुश्तमिल होगा। आपने पहले 2 पेजेस इस फॉर्म के प्रिंट करवा लेने हैं और उसके साथ आपने अपना CNIC जो कार्ड है उसकी 1 कॉपी और अपनी पासपोर्ट साइज की 2 पिक्चर्स आपने अटैच करनी है और आपने इस एड्रेस पर भिजवा देनी है। प्लाट नंबर 96, स्ट्रीट नंबर 4H-8, उसके बाद स्लैश फिर 1 फिर कॉमा फिर इस्लामाबाद। ये एड्रेस आपने लिखना है इनवेलप के ऊपर 2 के बाद। फिर आपने इस एड्रेस पर डाक भिजवा देनी है, तब जाके आपका अप्लाई कंप्लीटेड होगा। तो हमने आपके सामने पूरी कोशिश की है कि आपको कंप्लीट गाइड करें कि कैसे आपने NTS की वेबसाइट पर सर्वेलेंस असिस्टेंट की जॉब पे अप्लाई करना है। पूरी वीडियो देखने के बावजूद आपको किसी भी पॉइंट में डाउट हो, ना समझ आई हो, तो आप हमसे इंडिविजुअली पूछ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आपको मैसेज पर या व्हाट्सएप पर वॉइस के ज़रिए इंशाल्लाह कंप्लीट गाइड करें। तो ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए आप काइंडली हमारा ये चैनल सब्सक्राइब कर दें और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे व्हाट्सएप के चैनल को भी ज्वाइन कर लें ताकि आपको बर वक्त मालूमात हासिल होती रहें। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।